अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद रमजान दौड़ा और आप देख रहे हैं बज़म टीवी। व्यूअर, आज की इस वीडियो में जिस स्टोरी पर मैं बात करने जा रहा हूँ कि पाकिस्तान ने इंडोनेशिया की आज़ादी में कितना अहम किरदार अदा किया था और उस वक़्त के गवर्नर जनरल क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने क्या इंडोनेशिया की कोई मदद की थी या फिर बड़ी सुपर ताकतों के सामने घुटना टेक गए थे। और दूसरी अहम खबर कि 1965 की पाक भारत जंग में इंडोनेशिया ने हमें कोई सिला दिया था। तो नाज़रीन, इसी स्टोरी की पूरी डिटेल आज की इस वीडियो में आप लोगों से शेयर करूंगा। और इस स्टोरी शेयर करने से पहले मेरे तमाम व्यूअर्स से रिक्वेस्ट होगी कि बज़म टीवी को सब्सक्राइब करें, साथ बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें। तो नाज़रीन कराम, चलते हैं इस स्टोरी की तरफ कि इंडोनेशिया जनूबी मशरिक़ के एशिया का सबसे बड़ा अहम मुल्क है जो कि 2000 जजीरों पर मुश्तमिल है। इंडोनेशिया इस वक्त आबादी के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम मुल्क है। 13वीं सदी में मुसलमान ताजरों की बदौलत इस्लाम इंडोनेशिया में आया और यहाँ के राजाओं और आम आवाम ने इस्लाम को खूब पज़ीराई दी। और इस वक्त इंडोनेशिया में इस्लाम अक्सरियत है और सरकारी मज़हब अख्तियार कर गया है। इंडोनेशिया में इस्लाम से पहले यहाँ पर बुद्ध मतों का इसे गढ़ समझा जाता था। 1902 में नीदरलैंड ने इंडोनेशिया के कुछ इलाकों पर कब्जा कर लिया और कई जज़ायर अपने ज़ेर तसल्लुत कर लिए। इंडोनेशिया ने अपनी आज़ादी का ऐलान 17 अगस्त 1945 को किया और 4 साल के तवील जंगोजदल के बाद 27 दिसंबर 1949 को इंडोनेशिया को तस्लीम कर लिया गया। दूसरी जंग अजीम में नीदरलैंड ने बरतानिया का भरपूर साथ दिया और जापान के इंडोनेशिया के हमले के बाद बरतानी फौजें जो थीं वो इंडोनेशिया पहुंच चुकी थीं, जिसमें मुसलमान सिपाही और चंद अफसर भी शामिल थे। दूसरी जंग अजीम के दिनों में इंडोनेशिया के मुसलमानों ने स्कार्नो और मोहम्मद मत्ता की क़यादत में नीदरलैंड के ख़िलाफ़ बगावत कर दी और गुरिल्ला जो फोर्सेस थी वो मुरतब कर ली। मुसलमान अफसर अब्दुल मतीन और ग़ुलाम अली जो बरतानिया ब्रिगेड की क़यादत कर रहे थे, उन तक क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का पैगाम पहुँचा कि वो नीदरलैंड के ख़िलाफ़ इंडोनेशिया की गुरिल्ला फोर्स का भरपूर साथ दें। तो अब्दुल मतीन और ग़ुलाम अली ने इंडोनेशिया की गुरिल्ला फोर्स सोलंगी का राब्ता किया और उन्होंने मिलकर नीदरलैंड के खिलाफ बगावत कर दी और उनका कोड अस्सलाम वालेकुम था। ग़ुलाम अली और अब्दुल मतीन के पास जो बरतानवी ब्रिगेड का असला था वो इंडोनेशिया के गुरिल्ला फोर्स में तकसीम किया, जिससे इंडोनेशिया की गुरिल्ला फोर्स के हौसले बुलंद हुए। बरतानिया ने जब अपनी फ़ौजों की पिटाई देखी तो उन्होंने अपनी फ़ौजें वापस बुला ली, जिससे नीदरलैंड की फ़ौज थी वो कमज़ोर हो गई। अगस्त 1947 में नीदरलैंड ने अपनी फ़ौज की मदद के लिए मज़ीद असला और तोपखाना हवाई रास्ते से कराची पहुँचाया। ये तैयारा कराची एयरपोर्ट पर बरतानिया की इजाज़त से रुका था। उस वक़्त पाकिस्तान के गवर्नर जनरल क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो थे वो अपना गवर्नर जनरल का हलफ उठा चुके थे। तो उन्होंने क्या किया कि नीदरलैंड का जो जहाज़ और तोपखाना और जो साजो सामान था उनको कब्ज़ कर लिया और उन्होंने किसी भी सुपर ताकत की कोई भी परवाह ना की और कोई भी उन्होंने डिक्टेशन ना ली। क़ायद-ए-आज़म ने मुसलमान जो इंडोनेशिया के थे जो अपनी आज़ादी की जंग लड़ रहे थे उनका भरपूर साथ दिया, जिससे नीदरलैंड को खासा धचका लगा। क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 100 के करीब इन्फेंट्री फौजी जो थे वो इंडोनेशिया के मुसलमानों की मदद के लिए उन्होंने इंडोनेशिया भेजे ताकि वो इंडोनेशिया की जो गुरिल्ला फोर्सेस थी उनसे मिलकर नीदरलैंड के ख़िलाफ़ लड़े। 1949 में नीदरलैंड ने फैसला कौन लड़ाई का फैसला किया और इंडोनेशिया की गुरिल्ला फोर्सेस पर उन्होंने भरपूर हमला किया, मगर पाकिस्तान के बहादुर नौजवानों और इंडोनेशिया के बहादुर दस्ते ने नीदरलैंड को खूब चाट चिटाई और आखिरकार जो नीदरलैंड की फ़ौज थी वो भागने पर मजबूर हो गई। बिलाखिर 27 दिसंबर 1949 को इंडोनेशिया को एक आज़ाद मुल्क के तौर पर तस्लीम कर लिया गया और नीदरलैंड ने अपनी फ़ौजों का इनकलाबी शुरू कर दी। मुसलमान सिपाहियों में से 75 सिपाहियों में से कुछ सिपाही पाकिस्तान आकर उन्होंने पाकिस्तानी आर्मी में शमूलियत अख्तियार की और कुछ जो थे उन्होंने इंडोनेशिया के जो सिक्योरिटी फोर्सेस थी उनमें उन्होंने शमूलियत अख्तियार की। इन तमाम प्रोसेस में तमाम मुसलमान सिपाहियों ने इंडोनेशिया की आज़ादी के लिए अपनी जान के नजराने पेश किए, लेकिन उनमें से चंद एक नुमाया थे कि ग़ुलाम अली, अब्दुल मतीन, मीर खान, ग़ुलाम रब्बानी, मोहम्मद यकूब, उमर दीन, ग़ुलाम रसूल,
عبدالستار، محمد صادق، فضل الدین اور میجر ضیاء الحق جو 1985 میں پاکستان کے صدر بنے۔ غلام علی کو 1963 میں انڈونیشیا کا صدارتی تمغہ دیا گیا۔ 17 اگست 1995 کو انڈونیشیا کی گولڈن جوبلی کے موقع پر 600 عظیم مسلمانوں کو یاد کرتے ہوئے انڈونیشیا کی حکومت نے تمغہ آزادی دیے اور قائد اعظم محمد علی جناح کو انڈونیشیا کی آزادی میں اہم کردار ادا کرنے پر انڈونیشیا کا سب سے بڑا سول اعلیٰ ایوارڈ دیا گیا۔ نیدرلینڈ نے پاکستان کو انڈونیشیا کا ساتھ دینے پر 1955 تک پاکستان کو تسلیم نہ کیا۔ دشمن اور دوست کی پہچان اس وقت ہوتی ہے جب بندہ خود جو ہے وہ مصیبت میں ہو۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ، جس میں چین، ایران، ترکی اور سعودی عرب نے پاکستان کی بھرپور مدد کی، لیکن ایک ملک ایسا بھی تھا جس نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر پاکستان کی بھرپور مدد کی تھی، وہ ملک انڈونیشیا تھا۔ 10 ستمبر 1965 کو ایئر مارشل افضل خان صدر ایوب خان کا پیغام لے کر بیجنگ پہنچے اور خط جون لائی کو دیا اور انہیں مدد کی اپیل کی۔ پھر آگے بڑھے اور انڈونیشیا چلے گئے اور دارالحکومت جکارتا پہنچے تو وہاں کے جو اعلیٰ عہدیداران تھے انہوں نے ان کا استقبال کیا اور ایئر مارشل افضل خان نے صدر ایوب خان کا خط جو تھا وہ سکارنو کو دیا، جو کہ پاکستان کے لیے مدد کے لیے سکارنو کو لکھا تھا۔ سکارنو نے جب اس خط کو پڑھا تو کہا کہ یو آر ڈیئر نیڈ، اٹ از ڈیئر نیڈ۔ سکارنو نے افضل خان سے کہا کہ ہماری میٹنگ ہو چکی ہے، ہم ہر صورت پاکستان کی مدد کریں گے، چاہے ہماری جان بھی کیوں نہ چلی جائے۔ قائد اعظم کا وہ احسان جو انڈونیشیا کی آزادی میں انہوں نے جو ہمارا ساتھ دیا تھا، ہم زندگی بھر بھی نہیں بھولیں گے۔ انڈونیشیا کی طرح پاکستان بھی ہمارا ملک ہے اور بھارت کا پاکستان پر حملہ یوں سمجھے کہ انہوں نے انڈونیشیا پر حملہ کیا۔ اصغر خان کہتے ہیں کہ سکارنو نے کہا کہ تمہیں جس چیز کی ضرورت ہے تم لے کر جا سکتے ہیں، تو سکارنو نے چیف مارشل عمر دانی سے کہہ دیا کہ اصغر خان کو جس چیز کی ضرورت ہے بلا ٹوک آپ اسے دے سکتے ہیں۔ تو اصغر خان نے عمر دانی سے کہا کہ کیا آپ ہمیں 4 میگ طیارے میں اپنے ساتھ لے جا سکتا ہوں؟ تو انہوں نے کہا تو 4 کو کیا آپ اس سے زیادہ بھی لے سکتے ہیں؟ تو اصغر خان کہتے ہیں کہ پھر میں نے میگ 19 کے بارے میں کہا تو انہوں نے کہا کہ آپ کو میگ 19 جتنے چاہیے وہ بھی لے جائیں اور میگ 15 جو ہیں آپ اگر وہ بھی لے جانا چاہیں تو وہ بھی آپ لے جا سکتے ہیں۔ تو اس وقت چیف نیوی کے مارشل ڈیلٹا ویلٹا نے انڈونیشیا سے جہازوں سمیت تمام ساز و سامان کراچی پہنچایا، حالانکہ راستے میں ان کا پنگا جو تھا وہ انڈین فورسز سے بھی پڑا تھا، لیکن انڈونیشیا کے جوانوں نے پاکستان کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے سے بھی دریغ نہیں کر رہے تھے۔ تو انہوں نے وہ سارا ساز و سامان جو تھا وہ انہوں نے کراچی ایئرپورٹ پر انہوں نے پہنچا دیا۔ انڈونیشیا نے پاک بھارت جنگ میں پاکستان کی بھرپور مدد کی اور پاکستان کا انہوں نے بھرپور ساتھ دیا، لیکن ہمارے جو 74 سالہ تاریخ میں کچھ ایسے بھی نادان جو ہمارے حکمران گزرے ہیں کہ وہ ملک جس نے پاکستان کا 1965 کی لڑائی میں بھرپور ساتھ دیا تھا، تو ہمارے چند غلطیوں کی وجہ سے ہم نے جو انڈونیشیا سے تعلقات کچھ ہفتے کے لیے منقطع کیے اور اسی طاق میں انڈیا جو تھا انہوں نے اپنی دوستی جو تھی وہ انڈونیشیا سے بڑھانی شروع کر دی اور انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے تجارت بھی کرتے رہے اور مشقیں بھی کرتے رہے، لیکن چند ایک اب پاکستان کے سیاستدان وزیر اعظم ہیں کہ جنہوں نے اب دوبارہ جو ہے وہ انڈونیشیا سے تعلقات اچھے کرنے کی کوشش کی ہے، اور جب سے پاکستان میں سی پیک کا جو ایک پلان آیا ہے تو پاکستان کے جو سربراہ ہیں انہوں نے ہمیشہ انڈونیشیا کو ترجیح دیا اور انڈونیشیا جو ہے وہ پاکستان کے سی پیک میں حصہ لینا چاہتا ہے، اور پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ انڈونیشیا کے صدر نے وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو جو ہے وہ کوئلہ جو ہے وہ وافر مقدار میں دیں گے تاکہ آپ پاکستان میں سستی بجلی پیدا کر سکیں۔ تو یہ تھے وہ حالات، وہ ممالک کہ جنہوں نے پاکستان کی مدد کی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ملک جس نے کہا تھا کہ ہم آپ کو ایک بحری بیڑا دیں گے، آج تک ہمیں وہ نہیں ملا، آج تک انہوں نے دھوکہ دیا۔ تو ہمارے جتنے بھی حکمران ہیں ان کو چاہیے کہ وہ مسلم حکمرانوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں اور تاکہ پاکستان
دنیا میں اپنا مقام بنا سکے۔ تو ناظرین اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ۔